अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। कनाडा में पाकिस्तान के हाई कमिश्नर की अमरीकी सफीर से मुलाकात, दोनों जानिब से एक दूसरे के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। पाकिस्तानी हाई कमिश्नर ने पाकिस्तान और अमरीका की बहमी शराकत दारी को मजबूत करार दिया। कनेडियन सिख रहनुमा को सूरे में कत्ल कर दिया गया, नामालूम मुल्जिमान ने अपनी गाड़ी को भी आग लगा दी। पुलिस की जानिब से वाकये की तहकीकात की जा रही है। कनाडा ने अफगानिस्तान के लिए खसूसी इमिग्रेशन प्रोग्राम बंद कर दिया। प्रोग्राम के जरिए 40,000 अफगानियों को कनाडा की शहरियत दी जानी थी, 18,000 अफगानियों को इस प्रोग्राम के जरिए कनाडा की शहरियत दी गई। ब्रिटिश इंडियन वजीर आजम, बरतानिया में नई तारीख रकम होगी। ऋषि सोंग को 101 वोट मिले, पार्टी कायद का हतमी ऐलान 5 सितंबर को किया जाएगा। रूस का यूक्रेनी फौज के जराइम अक्वामे मुत्तहदा के सामने लाने का ऐलान। अक्वामे मुत्तहदा में रूसी मिशन का कहना है कि यूक्रेनी फौज के जराइम को खुफिया नहीं रखा जाएगा और जल्द ही उन्हें बेनकाब करेंगे। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. कनाडा में अपनी नेटवर्थ बढ़ाने के लिए आपके पास एक तजर्बाकार और काबिले इत्माद रियल्टर होना बहुत जरूरी है। अगर आप रियल एस्टेट एजेंट हैं तो होम लाइफ ड्रीम रियलिटी के कम्पेटिटिव पैकेज से जरूर फायदा उठाइए और प्रेजिडेंट एंड ब्रोकर ऑफ रेकर्ड शकील आलम को 416-727-1624 पर जरूर रब्ता कीजिए। ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्सॉर्प्शन और हाथ नरम मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से खरीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें www.greenish.com। कनाडा में पाकिस्तान की हाई कमिश्नर ज़हीर अहमद जंजुआ ने कनाडा में अमरीका के सफीर डेविड एल कोहिन से मुलाकात की। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा में पाकिस्तान के हाई कमिश्नर ज़हीर अहमद जंजुआ ने कनाडा में अमेरिका के सफीर डेविड एल कोहिन से मुलाकात की, जिसके दौरान दोनों सफरा ने बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया। कनाडा के दारुल हुकूमत ओटावा में मुनाक़िदा मुलाकात के दौरान अमरीकी सफीर ने ज़हीर ए जंजुआ को कनाडा में सिफारती जिम्मेदारियाँ संभालने पर मुबारकबाद दी। उन्होंने मुलाकात पर खुशी का इजहार करते हुए कहा कि इस साल पाकिस्तान और अमरीका अपने बाहमी सिफारती ताल्लुकात के क़याम की 75वीं सालगिरह मना रहे हैं। पाकिस्तान के हाई कमिश्नर ने पाकिस्तान और अमेरिका की बाहमी शराकत दारी को मजबूत करार दिया। कनेडियन सिख रहनुमा को सूरे शहर में कत्ल कर दिया गया। मकतूल सिख रहनुमा पर 1985 में भारत में तैयारा हाईजैक करने का इल्जाम था, जिस पर उन्हें अदालत ने बाइज्जत बरी कर दिया था। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। कैनेडियन सिख रहनुमा को सुरे शहर में कत्ल कर दिया गया। मकतूल सिख रहनुमा पर 1985 में भारत में तैयारा हाईजैक करने का इल्जाम था, जिस पर उन्हें अदालत ने बाइज्जत बरी कर दिया था। साल 1985 के कंशक बम धमाके के मुकदमे में बरी होने वाले कैनेडियन सिख रहनुमा और पंजाबी नजात ताजर रिपुदमन सिंह मलिक को जुमेरात की सुबह कनाडा के शहर सुरे में गोली मारकर हलाक कर दिया गया। कातिल एक कार में आए थे, कुछ फासले पर गाड़ी खड़ी की और फिर मोटरसाइकिल पर सवार हो गए। कत्ल के बाद मुलजिमान ने कार को आग लगा दी। खदशा जाहिर किया जा रहा है कि शवाहिद मिटाने के लिए गाड़ी को आग लगाई गई। फिलहाल कत्ल की वजह मालूम ना हो सकी। रिपुदमन सिंह कनाडा के कामयाब बिजनेसमैन होने के साथ साथ सिख तंजीमों के नुमाइंदे भी थे। उन पर एयर इंडिया के तैयारे को हाईजैक करने और उसे धमाके से उड़ाने का इल्जाम था। ये वाकया 1985 का है, जब मॉन्ट्रियल से नई दिल्ली आने वाले तैयारे में धमाका हो गया था। इस वाकये में 329 मुसाफिर हलाक हुए थे। इस मामले में रिपुदमन सिंह 2005 तक कनाडा की जेल में रहे और बाद में उन्हें बरी कर दिया गया। रिपुदमन सिंह को खालिस्तान का हामी भी समझा जाता था। कनाडा ने नए दरख्वास्त दहिंदगान के लिए खसूसी अफगान इमिग्रेशन प्रोग्राम बंद कर दिया। मजीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
کینیڈا نے نئے درخواست دہندگان کے لیے خصوصی اغوان امیگریشن پروگرام بند کر دیا۔ اوٹاوا میں 18,000 درخواستوں میں سے آخری پر کاروائی کے ساتھ پروگرام ختم ہو رہا ہے۔ 40,000 اغوانوں کو کینیڈا لانے کے اپنے ہدف کے نصف سے بھی کم وفاقی حکومت اب خصوصی امیگریشن پروگرام کے لیے نئے حوالہ جات نہیں لے رہی ہے، جس کا مقصد مسلح افواج یا کینیڈا کی حکومت کے سابق ملازمین اور ان کے خاندانوں کو ترجیح دینا ہے۔ میڈیا رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ حکومت پروگرام کے ذریعے یہاں آنے کی امید رکھنے والے اغوانوں کی طرف سے دی گئی 18,000 درخواستوں میں سے آخری پر کاروائی کر رہی ہے۔ پناہ گزینوں کے حامیوں کا کہنا ہے کہ اس پروگرام کو ختم کرنے کے فیصلے سے اغوان باشندے اس ملک میں آنے کے لیے بے چین ہیں۔ اگست 2021 میں کابل کے طالبان کے قبضے میں آنے سے چند ہفتے قبل اور وزیراعظم جسٹن ٹروڈو کی حکومت کی جانب سے 40,000 اغوانوں کو یہاں تحفظ فراہم کرنے کا وعدہ کرنے سے پہلے یہ پروگرام تقریباً ایک سال قبل ترتیب دیا گیا تھا۔ وکلا کا کہنا ہے کہ دوسرے نئے آنے والے بھول گئے کیونکہ نظریں یوکرین پر رہتی ہیں۔ پروگرام کے لیے امیگریشن، ریفیوجیز اور سٹیزن شپ کینیڈا کا آن لائن ریفرل پورٹل ابھی تک جاری ہے، لیکن امیگریشن منسٹر شان فریزر کے ترجمان نے کہا کہ دیگر پروگرام کھلے ہیں۔ فریزر کے دفتر نے کہا کہ دوسرے راستے ان اغوانوں کے لیے باقی ہیں جو کینیڈا آنا چاہتے ہیں، جیسا کہ ایک انسانی ہمدردی کا پروگرام اور ایک اور سابق فوجی ترجمانوں کے خاندانوں کی مدد کے لیے جو یہاں پہلے سے موجود ہیں۔ فریزر کے دفتر نے یہ بھی کہا کہ انہیں موسم خزاں کے بعد سے کینیڈا آنے میں دلچسپی کا اظہار کرنے والوں کی طرف سے لاکھوں مواصلات موصول ہوئے ہیں۔ گزشتہ سال اگست میں اب تک تقریباً 16,540 اغوان کینیڈا بھیج چکے ہیں۔ پارٹی قائد کا حتمی اعلان 5 ستمبر کو کیا جائے گا، جو وزارت عظمیٰ کا حلف بھی اٹھائیں گے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ برطانیہ میں نئی تاریخ رقم ہوگی۔ برٹش انڈین رشی سونک نے کنزرویٹو وزیر اعظم بننے کی دوڑ جیت لی۔ رشی سونک کو 101 ووٹ ملے، جبکہ پینی مارڈونٹ 83 ووٹ لے کر دوسرے اور لسٹریس 64 ووٹ لے کر تیسرے نمبر پر چلی گئیں۔ واضح رہے کہ برطانوی کنزرویٹو پارٹی کی قیادت کے حوالے سے ووٹنگ ہوئی، جس کے پہلے مرحلے میں ندیم زہافی اور جیرمی ہنٹ 30 سے کم ووٹ لینے پر مقابلے سے باہر ہو گئے تھے، جبکہ رشی سونک نے 88 ووٹ لیے تھے۔ پارٹی قائد کا حتمی اعلان 5 ستمبر کو کیا جائے گا، جو وزارت عظمیٰ کا حلف بھی اٹھائیں گے۔ روس نے یوکرین کی فوج کے جرائم کو اقوام متحدہ کے سامنے لانے کا اعلان کرتے ہوئے کہا ہے کہ عنقریب یوکرینی فوجی کے جرائم کے دستاویزات پیش کی جائیں گی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ روس نے یوکرین کی فوج کے جرائم کو اقوام متحدہ کے سامنے لانے کا اعلان کرتے ہوئے کہا ہے کہ عنقریب یوکرینی فوجی کے جرائم کی دستاویزات پیش کی جائیں گی۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق اقوام متحدہ میں روس کے نائب مستقل مندوب دیمتری پولیانسکی نے کہا کہ اقوام متحدہ کو یوکرینی فوج کے جرائم سے آگاہ کیا جائے گا، اور اس سلسلے میں جلد ہی اقوام متحدہ کو یوکرینی فوج کے جرائم کے بارے میں دستاویزات پیش کر دی جائیں گی۔ دیمتری پولیانسکی نے مزید کہا کہ یوکرینی فوج کے جرائم کو خفیہ نہیں رکھا جائے گا اور جلد ہی انہیں بے نقاب کریں گے۔ واضح رہے کہ امریکہ اور نیٹو کے اشتعال انگیز اقدامات میں شدت آنے کے بعد روسی صدر ولادیمیر پوتن نے گزشتہ 21 فروری کو دونباس کے علاقے میں دونیسک اور لوہانسک کی خود مختاری کو سرکاری طور پر تسلیم کرنے کا اعلان کیا۔ روس نے اس کے 3 دن بعد 24 فروری کو یوکرین کے خلاف فوجی آپریشن کا آغاز کر دیا، جو تاحال جاری ہے۔ یوکرین کی جنگ شروع ہونے کے بعد مغربی ممالک نے اس جنگ میں براہ راست طور پر شمولیت سے تو گریز کیا ہے، تاہم وہ یوکرین کو مستقل بنیادوں پر مختلف قسم کے ہتھیار ارسال کرتے آئے ہیں۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیک ٹی وی۔